वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अहले बैतिहि तय्यबीन अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल हक़ सुब्हानहु व तआला बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। बिरादरान व खारानी ईमानी, सबसे पहले तो मैं बिरादर बुज़ुर्ग जनाब अलहाज सैयद एहतशाम हैदर नकवी साहब का बेहद शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने ज़ैनबिया अर्विंगटन न्यू जर्सी की तरफ से 1442 हिजरी के अय्याम तवल्लुद खातून महशर खातून क़यामत शफ़ीअए रोज़ जज़ा रहमतुल लिल आलमीन बिनतुल मुस्तफ़ा ज़ौजतुल मुर्तज़ा उम्मुल हसन वल हुसैन व अइम्मतिल हुदा सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के मौका पर इस अज़ीम जश्न का इनेकाद किया है। इस पर मैं दावत देने पर और टूटे फूटे अल्फाज पेश करने पर अलहाज का, नवाब आगा मुसवी साहब का और अपने तमाम शुआराए मोहतरम नाज़रीन ग्रामी क़द्र मोमिनीन व मोमिनात का शुक्रगुजार, टीवी चैनल्स के भी ज़िम्मेदार अफराद का शुक्रगुजार हूँ। तवील ज़हमत नहीं दूँगा, चंद अल्फाज आपकी खिदमत आलिया में अर्ज़ करूँगा। माशाल्लाह मुझसे पहले हमारे एहसन काज़मी ने, प्रोफेसर सिब्ते काज़मी ने और प्रोफेसर डॉक्टर आबिद मोहम्मद आबिद साहब ने और ख़ाबर अली खाबरी साहब ने, जनाब रिजवी साहब ने और दीगर अहबाब ने बहुत खूबसूरत अंदाज में बाक़ी रिजवी साहब समेत मनक़बतें और मदसराई फरमाई। अल्लाह आप सबको अजर व जज़ा मरहमत फरमाए। बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में सिर्फ 5 पॉइंट अर्ज़ करूँगा। पहला पॉइंट ये है कि जब क़यामत का दिन होगा तो शहज़ादी नाका पर सवार होकर आएंगी। आपके दाएं तरफ बाएं तरफ सर पर 1-1 लाख फरिश्ते होंगे। जिब्रील व मिकाईल ज़िमाम बरदार होंगे। हसन व हुसैन हमरा होंगे। रसूल व मौला कायनात आगे होंगे। हूरों ने घेर रखा होगा और शहज़ादी जब जन्नत के दरवाजे पर पहुंच जाएंगी तो रुक जाएंगी। तक़िफ़ु अला बाबिल जन्ना, अल्लाह की आवाज़ आएगी, या बिन्ता हबीबी, मैंने आपको इजाज़त दी है, तक़द्दमी फिल जन्ना, जन्नत में चली जाइए। तो बीबी फरमाएंगी, इन्नी अरदतो अन अरा मकामी फ़ी मिस्ले हाज़ल यौम, मेरा इरादा है आज मैं इस महशर के मैदान में अपनी मंजिलत देखूं, अपना मकाम, अपना रुतबा, अपना ग्रेड अहले महशर के सामने देखूं। तो आवाज़ कुदरत आएगी, मा तल्तफ़ितो, दाएं बाएं जो आप देख रही हैं नबी की साहिबजादी, तो किसे ढूंढ रही हैं? तो फरमाएंगी, मन अहब्बनी व ज़ुर्रियती, जिसने मुझसे और मेरी ज़ुर्रियत से
محبت کی ان کو ڈھونڈ رہی ہوں. اللہ کی آواز آئے گی فرجعی وراءک، بی بی چلی جائیے محشر کے میدان میں واپس. وانظری، اور وہاں جا کے دیکھیے من احبک و ذریتک، جس نے آپ سے اور آپ کی ذریت سے، من احبک و ذریتک فخذی بیدہ وادخلیہ الجنہ، ان کو خود جنت میں داخل فرما دیجئے. امام باقر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میری دادی یوں محبان فاطمہ و ذریت فاطمہ کو چن لیں گی جیسے تلتقطو کما یلتقطو الطیر، جیسا کہ پرندہ چن لیتا ہے صحیح دانوں کو من الردی، ردی کو دور کر دیتا. جب یہ سارا قافلہ درے بہشت پر پہنچ جائے گا تو اللہ کی آواز آئے گی یا احبائی، اے میرے دوستو، یعنی فاطمہ کے محبو، ذریت فاطمہ کے محبو، جنت میں داخل ہو جاؤ. مگر وہ بھی یلتفتون، کچھ ڈھونڈ رہے ہوں گے. تو اللہ کی آواز آئے گی ملتفاتکم یا احبائی، میرے دوستو کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ تو وہ کہیں گے انا اردنا ان نرا مقامنا فی مثل ھذا الیوم، ہم نے بھی چاہا آج فاطمہ کے غلام بھی اہل محشر کے سامنے اپنا رتبہ، اپنا گریڈ، اپنی منزلت، اپنا مقام دیکھیں. فیقول اللہ، اللہ کی آواز آئے گی. قال، اللہ بھی روایت میں ہے، اللہ فرمائے گا وہاں اللہ کی آواز آئے گی یا احبائی فرجعوا وراءکم وانظری من احبکم لحب فاطمہ، جا کے محشر میں ڈھونڈو پلٹ کر، کوئی ایسا کھڑا ہے محشر میں جو ابھی تک در بہشت پہ نہیں آیا، جس نے تم سے فاطمہ کی محبت میں محبت کی ہو. وَأَطْعَمَكُمْ لِحُبِّ فاطمہ وَسَقَاكُمْ لِحُبِّ فاطمہ، کوئی ایسا ہے محشر میں جس نے تمہیں کھانا کھلایا ہو فاطمہ کی محبت میں، پانی پلایا ہو فاطمہ کی محبت میں. کساکم کسوتن لحب فاطمہ، سقاکم کے بعد شربتن کا لفظ بھی ہے، ایک گھونٹ پانی پلایا ہو، ایک لباس دیا ہو حب فاطمہ میں. اور رد عنکم غیبتن، یا دنیا میں تمہاری غیبت، برائی، بیک بائٹنگ ہو رہی تھی اور انہوں نے حب فاطمہ کی وجہ سے تمہاری غیبت روک دی ہو کہ بھائیو غیبت نہ کرو محب فاطمہ کی، تو ان کو جاؤ فخذو بیدہ، ایسے ہر بندے کا ہاتھ پکڑو، وادخلوہ الجنہ، اور تم اپنے ہاتھوں سے اسے جنت میں داخل ہو جاؤ. امام فرماتے ہیں ما بقیہ، محشر میں کوئی جہنم کے لیے نہیں بچے گا الا شقیٌ، مگر وہ جو شقی ہوگا اور بغض محمد و آل محمد، بغض فاطمہ اور ذریت فاطمہ رکھتا ہوگا. اسی ایک روایت کے ساتھ اپنے خادم کو اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تقبل اللہ اعمال